वेलकम बैक नाजरीन। अहम खबर देंगे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने नेशनल पुलिस एकेडमी इस्लामाबाद का दौरा किया है, जहां उन्हें पुरतबाक इस्तकबाल किया गया है। इस मौके पर वफाकी वज़ीर दाखिला और वज़ीर मुमलिकत दाखिला भी मौजूद थे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। दौरे के दौरान उन्होंने पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान के अफसरान से मुलाकात की और पुलिस शोहदा की यादगार पर फूल रखकर फातह खानी की। फील्ड मार्शल ने पुलिस की कुर्बानियों को सराहते हुए कहा कि अमन अमान का क़याम पुलिस की मुक़द्दस जिम्मेदारी है और मुसल्लह अफ़वाज हमेशा बहादुर और बावकार पुलिस के शाना बशाना खड़ी रहेंगी। उन्होंने कहा कि मजबूत, पेशावर और अवाम दोस्त पुलिस फोर्स दाखिली सलामती के लिए नागुज़ीर है और जदीद पॉलिसिंग और अवामी एतमाद का फ़रोग़ वक्त की अहम ज़रूरत है। अहम खबर अपने नाज़रीन तक पहुँचा रहे हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने दौरा किया है नेशनल पुलिस एकेडमी का, जहाँ पर उन्होंने फातह ख़्वानी भी की है शोहदा के पास जाकर, और इस मौके पर वफाकी वज़ीर दाखिला और वज़ीर मुमलिकत दाखिला भी मौजूद थे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया है। दौरे के दौरान उन्होंने पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान के अफसरान से मुलाकात की और पुलिस शोहदा की यादगार पर फूल रखकर फातह खानी की है। फील्ड मार्शल ने पुलिस की कुर्बानियों को सराहते हुए कहा कि अमन अमान का क़याम पुलिस की मुक़द्दस जिम्मेदारी है और मुसल्लह अफ़वाज हमेशा बहादुर और बावकार पुलिस के शाना बशाना खड़ी रहेंगी। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे गुल प्लाजा में फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू एहलकारों की कार्रवाइयां जारी हैं, जहां 2 फ्लोर्स को क्लियर कर दिया गया है। जिला जनूबी के डिप्टी कमिश्नर जावेद नबी खोखर ने कहा कि आग से मुतासर होने वाले गुल प्लाजा के ग्राउंड फ्लोर और पहले फ्लोर को क्लियर कर दिया गया है। दूसरे और तीसरे फ्लोर में दाखिले की कोशिश जा रही है। कटर की मदद से ग्रिल काट रहे हैं। जावेद नबी खोसो के मुताबिक रात मजीद 2 लाशें मिली हैं, जिसके बाद आग से जाँ भाग होने वाले अफराद की तादाद 26 हो गई, जबकि लापता अफराद की तादाद 83 हो गई है। दूसरी जानिब पुलिस सर्जन डॉक्टर सुमैया का कहना है कि अब तक 20 लाशें सिविल अस्पताल लाई गई हैं। 14 लाशों के नमूने हासिल कर लिए गए हैं और 14 में से 7 लाशों की शनाख्त मुकम्मल हो चुकी है। 7वीं लाश की शनाख्त कौमी शनाख्ती कार्ड के जरिए मुमकिन होगी। पुलिस सर्जन के मुताबिक मुतवफ़्फ़ीन की शनाख्त के लिए 48 अहल खाना के नमूने मिल चुके हैं। तमाम नमूने सिंध फॉरेंसिक DNA लेबॉर्ट्री भेजने में हैं। DNA टेस्ट इंटरनेशनल सेंटर फॉर केमिकल एंड बायोलॉजिकल साइंसेज जामिया कराची में होंगे। जाए वक़ुआ से कुछ इंसानी आज़ा भी लाए गए हैं, जिन पर काम जारी है। साने है गुल प्लाजा का तीसरा रोज रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। 20 से 25% मलबा हटाया जा चुका है। छत पर मौजूद 35 से ज़ायद गाड़ियों को बाहिफाजत उतार कर मालिकान के हवाले कर दिया गया। 20 से ज़ायद लाशें सिविल अस्पताल मुंतकिल। शनाख्त के लिए लवाहिकीन के DNA सैंपल्स हासिल किए जा रहे हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे ज़ीशान मलिक से। जी ज़ीशान, क्या तफसीलात हैं, बताइएगा। जी बिल्कुल, आज सानिया गुल प्लाजा पर रेस्क्यू ऑपरेशन का जो है वो तीसरा रोज़ है। आज सुबह से ही रेस्क्यू कामों का जो है दोबारा से आगाज़ कर दिया गया है। रात गए यहाँ पर गुल प्लाजा की छत पर जो गाड़ियाँ मौजूद थी, 35 से ज़ायद गाड़ियाँ जो हैं वो यहाँ पर रेस्क्यू करके मालकान के हवाले की गई हैं। शनाख्त के बाद अगर बात की जाए, मलबा हटाने का काम जो है वो आज भी जारी है। मलबा जो है यहाँ से डंपर के थ्रू KMC ग्राउंड में जो है वो शिफ्ट किया जाता है। SSP सिटी आरिफ अजीज़ के मुताबिक जो है वो ताजरों की जानिब से 12 नाम दिए गए हैं। उन 12 नामों में जो 2 ताजर होते हैं वो डंपर के साथ जाते हैं और KMC ग्राउंड में जो मलबा है वहाँ पर भेजा जाता है। और उस मलबे के अंदर जो है अगर ताजरों की कोई कीमती अशिया है तो वो शनाख्त के बाद उसी कमेटी के हवाले की जा रही हैं, जो बाद में जो है वो ताजरों के हवाले की जाएंगी। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि अब तक तकरीबन जो है वो 20 से ज़ायद लाशें जो हैं वो ऑफिशियली तौर पर यहाँ पर वो जो मुंतकिल कर दी गई हैं। इसके साथ साथ आप देख सकते होंगे कि अभी भी हमारे के तीसरे फ्लोर से धुएँ जो हैं वो अभी भी निकलते हुए दिखाई दे रहे होंगे। स्नार्कल की मदद से अभी भी जो कूलिंग का काम है वो किया जा रहा है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि 20 से ज़ायद लाशें जो हैं वो जो सर्जन डॉक्टर समिया हैं उनके मुताबिक सिविल हॉस्पिटल में मौसूल हो चुकी हैं और उन्होंने जो लवाहिकीन हैं उनसे अपील की है कि वो अपने DNA टेस्ट के जो नमूने हैं वो सिविल हॉस्पिटल में आकर जमा करवाएं, ताकि लाशों की शनाख्त हो सके। रेस्क्यू का जो अमल है वो बैक साइड पर ज़रा मौसर तरीके से जारी है। अगर बात की जाए फ्रंट साइड पर
تو جو سامنے کا حصہ ہے وہاں پر ابھی جو ہے وہ حکمت عملی کے ساتھ وہ پلاننگ کے ساتھ جو ہے وہ آپریشن کیا جا رہا ہے، جبکہ اگر اوورآل سچویشن کی بات کی جائے تو تاجر جو تنظیمیں ہیں وہ ان کی جانب سے افسوس کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے۔ مختلف سیاسی و سماجی شخصیات بھی یہاں پر آ رہی ہیں۔ آج بھی لواحقین جو ہیں وہ اپنے پیاروں کے انتظار میں اس بلڈنگ کی، اس عمارت کے باہر کھڑے موجود دکھائی دے رہے ہیں۔ جی مزید آپ کو بتائیں، سانحہ گل پلازا کے حوالے سے اصل حقائق سامنے آ گئے ہیں۔ متاثرہ دکانداروں کا کہنا ہے عمارت کے کل 26 داخلی اور خارجی دروازے ہیں۔ رات 10 بجے تمام گیٹ بند کر کے صرف 2 دروازے کھلے رکھے ہوئے تھے۔ المناک سانحے کے وقت عمارت میں موجود لوگوں کو معمول کے مطابق 26 سے 24 دروازے بند ملے، کوئی ایمرجنسی ایگزٹ نہیں تھا اور آگ انتہائی تیزی سے پھیل رہی تھی۔ پوری مارکیٹ میں دھواں ہی دھواں بھر چکا تھا۔ دکانداروں نے بتایا کہ آگ کے وقت بجلی بند تھی، کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، نہ ہی نظر آ رہا تھا۔ بھگدڑ مچی ہوئی تھی۔ دھوئیں کی وجہ سے محصور افراد کو سانس لینے میں شدید دشواری تھی۔ واقعے کے وقت دکانوں پر ورکرز اور گاہک موجود تھے۔ آگ لگنے کے کچھ دیر بعد کچھ لوگ بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑے۔ دکانداروں نے بھی بہت سے لوگوں کو اپنی مدد آپ کے تحت ہی عمارت سے باہر نکالا۔ یاد رہے، کراچی میں ایم اے جناح روڈ پر واقع شاپنگ مال گل پلازا میں آگ بجھنے کے باعث ملبہ ہٹانے اور لاپتہ افراد کی تلاش جاری ہے۔ اب تک 26 ہلاکتوں کی تصدیق ہو چکی ہے، جبکہ واقعے کے بعد اب بھی 76 افراد لاپتہ ہیں۔ خبر دیں گے، کراچی کے گل پلازا میں آگ سے مسجد کو نقصان نہیں پہنچا، قرآن پاک بھی محفوظ ملے۔ ریسکیو کام کے مطابق گل پلازا کے پہلے فلور پر قائم مسجد کلیئر کر دی گئی۔ پہلے فلور پر مسجد میں کوئی شخص نہیں ملا۔ تیسرے درجے کی آتش زدگی کے باوجود جب ریسکیو ٹیمیں پہلی مرتبہ مسجد کے اندر داخل ہوئی تو وہاں شدید دھواں موجود تھا، تاہم وہاں رکھے قرآن پاک محفوظ رہے۔ ریسکیو کے مطابق مسجد کے ریک میں موجود قرآن پاک کے تمام نسخے محفوظ رہے اور ایک بھی قرآن مجید نیچے نہیں گرا۔ اسی طرح مسجد میں بجھائی گئی دریاں اور دیگر مذہبی سامان بھی اپنی حالت میں موجود پایا گیا، جو اس شدید آتش زدگی کے تناظر میں حیران کن امر قرار دیا جا رہا ہے۔ سانحہ گل پلازا میں قیامت خیز مناظر دیکھنے کو آئے۔ ہفتے کے رات کو گل پلازا میں لگنے والی آگ کے بعد کے دل دہلا دینے والے مناظر این ٹی این نیوز نے حاصل کر لیے۔ واقعے کے دوران عمارت کے اندر بھگدڑ کے مناظر دیکھے گئے، جنہیں کچھ لوگوں نے موبائل فون میں ریکارڈ کیا۔ ویڈیو میں بیسمنٹ میں لوگوں کی افراتفری، شور و ہنگامہ اور جان بچانے کے لیے دوڑتے ہوئے افراد واضح طور پر دیکھے جا سکتے ہیں۔ گراؤنڈ فلور پر بچوں کے گارمنٹس کی دکان کے ریٹ کی تختیاں بھی آگ کے شعلوں کے درمیان جلی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تعلیمی میدان سے خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں گے سندھ حکومت نے صوبے کے تمام تعلیمی بورڈز میں نمبر سسٹم ختم کر دیا۔ وزیر جامعات سندھ اسماعیل راہو کے مطابق میٹرک اور انٹر کے لیے نئے گریڈنگ سسٹم کی منظوری دے دی گئی ہے، جس کے تحت 40% سے کم نمبر لینے والے طلباء فیل تصور کیے جائیں گے۔ اسماعیل راہو نے بتایا کہ تعلیمی بورڈز میں امتحانی نتائج کے لیے رائج قدیم نمبر سسٹم ختم کر کے بین الاقوامی معیار کا نیا گریڈنگ سسٹم نافذ کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ یہ اہم فیصلہ انٹر بورڈ کوآرڈینیشن کمیشن کے وفاقی سطح پر کیے گئے پالیسی فیصلوں کی روشنی میں کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ نئے گریڈنگ سسٹم کا اطلاق صوبے بھر میں مرحلہ وار ہوگا۔ رواں سال 2026 میں 9ویں اور 11ویں جماعت کے پہلے سالانہ امتحانات سے اس کا آغاز کیا جائے گا۔ وزیر جامعات کے مطابق سندھ حکومت نے اس نئی پالیسی کی باقاعدہ منظوری دے دی ہے۔ کراچی میں سجا ڈاکٹر احمد پریمیئر لیگ کرکٹ ٹورنامنٹ کا شاندار میلہ۔ شائقین کرکٹ کے لیے سنسنی خیز مقابلے دیکھنے کو ملے۔ سب سے زیادہ توجہ سیکنڈ مدر کی ٹیم کی بہترین کارکردگی پر رہی، جس نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد سیمی فائنل میں رسائی حاصل کی۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ کراچی کے کے ایم سی کمپلیکس گراؤنڈ میں ڈاکٹر احمد پریمیئر لیگ کا شاندار انعقاد۔ ٹورنامنٹ میں 8 ٹیموں نے حصہ لیا۔ سیکنڈ مدر کی ٹیم نے اپنی شاندار بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کے جوہر دکھائے اور شائقین کے دل جیت لیے۔ ٹیم ورک اور جوش کی وجہ سے ان کی ٹیم نے سیمی فائنل تک رسائی حاصل کی اور سب سے زیادہ تعریفیں حاصل کی۔ جیتیں گے بھائی، جیتیں گے۔ اب لوگوں سے میں صرف اتنا کہوں گا کہ سب سے پہلے میں سیکنڈ مدر کا بہت شکریہ ادا کروں گا۔ تھینک یو سو مچ دانش بھائی، آپ لوگوں کا، باقی ساری ٹیموں کا بہت بہت شکریہ۔ اور اس ایونٹ میں میری بہت رکاوٹیں ہوئی تھی، بہت رکاوٹیں، پر اللہ میرے ساتھ تھا، میرا نبی میرے ساتھ تھا، مجھے کسی چیز کی ٹینشن نہیں تھی۔
फाइनल मैच में मारखोर की टीम ने शानदार खेल का मुजाहरा करते हुए टूर्नामेंट जीत लिया। खिलाड़ियों की तकनीक, तेज रफ्तार बॉलिंग और जोशीले शॉट्स ने शायकीन को महसूस किया। टूर्नामेंट तो माशाल्लाह बहुत अच्छा हुआ है। हम ज़्यादातर स्पेशली जो है ना शुक्र है अपने MD सॉलिड वेस्ट तारिक निज़ामी साहब को अदा करते हैं, जो उसने अपने इतने बिजी पर्सन टाइम में भी उसने हमें टाइम निकाल के दे दिया। टूर्नामेंट के दौरान लाइव कॉन्सर्ट भी मुनक्कद हुआ, जिसने महफिल को मजीद रंगीन बना दिया। इख्तिताम पर टीमों को इनामात और शील्ड से नवाजा गया। बहुत दीदा दिलेरी के साथ लोगों ने यहाँ पर खेला और मारखोर ने तो खेला ही, उसके साथ साथ सेकंड मदर ने भी बहुत ज़बरदस्त इसमें खेला है। हमारी टीम बहुत उम्दा खेली और माशाल्लाह से बहुत अच्छा खेले, जीते। सेकंड मदर की पूरी टीम को मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। मुंतजमीन का कहना है कि इस टूर्नामेंट का मकसद कराची में क्रिकेट के फरोग के साथ साथ नौजवानों को मुस्बत सरगर्मियों की तरफ रागिब करना है। बड़ा एंजॉय कर रहे हैं सारे और जीत के जाएगी।